बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुखलिस नॉलेज टीवी के दोस्तों, आज हम तख्लीक आदम के बारे में इंशाअल्लाह हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक के बारे में देखेंगे। तो व्यूअर्स, हम अपनी वीडियो का आगाज़ करते हैं, लेकिन व्यूअर्स वीडियो का आगाज़ करने से पहले हमेशा की तरह हमारी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल मुखलिस नॉलेज टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियोस को लाइक और शेयर करें। तो व्यूअर्स, हम अपनी वीडियो का आगाज़ करते हैं अब आपका टाइम ज़ाया किए बगैर। तो व्यूअर्स, आए मेरे साथ वीडियो का आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तख्लीक आदम अलैहिस्सलाम। हजरत आदम अलैहिस्सलाम के ना माँ हैं ना बाप, बल्कि अल्लाह ताला ने इनको मिट्टी से बनाया है। चुनाचे रिवायत है कि जब खुदावंद कुद्दूस ने आपको पैदा करने का इरादा फरमाया तो हजरत इस्राईल अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि ज़मीन से एक मुट्ठी मिट्टी लाएं। हुक्म खुदाबंदी के मुताबिक हजरत इस्राईल अलैहिस्सलाम ने आसमान से उतरकर ज़मीन से एक मुट्ठी मिट्टी उठाई तो पूरी ज़मीन की ऊपरी परत छिलके के मानद उतरकर आपकी मुट्ठी में आ गई, जिसमें 60 रंगों और मुख्तलफ कैफियतों वाली मिट्टियाँ थीं, यानी सफ़ेद व स्याह और सुर्ख व जर्द वगैरह रंगों वाली और नरम व सख्त, शीरी व तल्ख, नमकीन व फीकी वगैरह कैफियतों वाली मिट्टियाँ शामिल थीं। फिर इस मिट्टी को मुख्तलफ पानियों से गूंदने का हुक्म फरमाया। चुनाचे एक मुद्दत के बाद ये चिपकने वाली मिट्टी बन गई। फिर एक मुद्दत तक ये गूंदी गई तो चीकड़ की तरह बूदार गारा बन गई। फिर ये खुश्क होकर खनखनाती और बजती हुई मिट्टी बन गई। इस नॉलेज टीवी के दोस्तों, फिर इसी मिट्टी से हजरत आदम अलैहिस्सलाम का पुतला बनाकर जन्नत के दरवाजे पर रख दिया गया, जिसको देख देख कर फरिश्तों की जमात ताज्जुब करती थी, क्योंकि फरिश्तों ने ऐसी शक्ल सूरत की कोई मखलूक कभी देखी ही नहीं थी। फिर अल्लाह ताला ने इस पुतले में रूह को दाखिल होने का हुक्म फरमाया। चुनाचे रूह दाखिल होकर जब आपके नथनों में पहुंची तो आपको छींक आ गई, और जब रूह जबान तक पहुंच गई तो आपने अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ा और अल्लाह ताला ने फरमाया कि यरहमुकल्लाह, यानी अल्लाह ताला तुम पर रहम फरमाए। ए अबू मोहम्मद यानी आदम, मैंने तुमको अपनी हम्द के लिए बनाया है। फिर रफ्ता रफ्ता पूरे बदन में रूह पहुंच गई और आप जिंदा होकर उठ खड़े हो गए। दोस्तों, तिर्मिज़ी और अबू दाऊद में यह हदीस है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम का पुतला जिस मिट्टी से बनाया गया, चूँकि वो मिट्टी मुख्तलफ रंगों और मुख्तलफ कैफियतों की मिट्टियों का मजमुआ थी, इसलिए आपकी औलाद यानी इंसानों में मुख्तलफ रंगों और किस्म किस्म के मिजाज वाले लोग हो गए। दोस्तों, हजरत आदम अलैहिस्सलाम की कुनियत अबू मोहम्मद या अबू अल-बशर और आपका लक़ब खलीफातुल्लाह है, और आप सबसे पहले अल्लाह ताला के नबी हैं। आपने 960 बरस की उम्र पाई और बवक्त वफ़ात आपकी औलाद की तादाद 1 लाख हो चुकी थी, जिन्होंने तरह तरह के सनतों और इमारतों से ज़मीन को आबाद किया। मुखलिस नॉलेज टीवी के दोस्तों, कुरान मजीद में बार बार इस मजमून का बयान किया गया है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक मिट्टी से हुई। चुनाचे सूरत आले इमरान में इरशाद फरमाया कि तर्जुमा बेशक ईसा अलैहिस्सलाम का हाल आदम अलैहिस्सलाम की तरह है कि उन्हें मिट्टी से बनाया, फिर फरमा दिया कि हो जा, तो वो फौरन हो गया। इसी तरह दोस्तों, दूसरी आयत में इस तरह फरमाया कि तर्जुमा बेशक हमने इंसानों को चिपकी मिट्टी से बनाया, और
شک ہم نے انسان کو بجتی ہوئی مٹی سے بنایا جو اصل میں ایک سیاہ بودار تارا تھی۔ حضرت حوا علیہ السلام۔ مخلص نالج ٹی وی کے دوستو، جب حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ قدوس نے بہشت میں رہنے کا حکم دیا تو آپ جنت میں تنہائی کی وجہ سے کچھ بے چین ہوئے، تو اللہ تعالی نے آپ پر نیند کا غلبہ فرما دیا اور آپ گہری نیند سو گئے۔ تو نیند ہی کی حالت میں آپ کی بائیں سب سے چھوٹی پسلی کو اللہ تعالی نے آپ کے بدن سے جدا کر دیا اور اس ہڈی کی جگہ گوشت پیدا فرما دیا۔ پھر اسی پسلی کو ہڈی سے حضرت حوا علیہ السلام کو پیدا فرما دیا۔ اسی لیے ہر مرد کے دائیں طرف والے حصے میں 18 پسلیاں ہیں اور بائیں طرف والے حصے میں ایک کم یعنی 17 پسلیاں ہیں۔ مخلص نالج ٹی وی کے دوستو، پسلی کے جدا ہونے سے حضرت آدم علیہ السلام کو کوئی تکلیف نہیں ہوئی، بلکہ آپ کو یہ احساس بھی نہیں ہوا کہ میری ایک پسلی جدا ہو گئی ہے۔ جب آپ نیند سے بیدار ہوئے تو یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ ایک نہایت ہی خوبصورت اور حسین و جمیل عورت آپ کے پاس بیٹھی ہوئی ہے۔ آپ نے ان سے فرمایا کہ تم کون ہو اور کس لیے یہاں آئی ہو؟ تو حضرت حوا علیہ السلام نے جواب دیا کہ میں آپ کی بیوی ہوں اور اللہ تعالیٰ نے مجھے اس لیے پیدا فرمایا ہے تاکہ آپ کو مجھ سے انس اور سکون قلب حاصل ہو اور مجھے آپ سے انسیت اور تسکین ملے اور ہم دونوں ایک دوسرے سے مل کر خوش رہیں اور پیار و محبت کے ساتھ زندگی بسر کریں اور خداوند قدوس کی نعمتوں کا شکریہ ادا کرتے رہیں۔ قرآن مجید میں حضرت حوا علیہ السلام کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، ترجمہ، اور حضرت آدم علیہ السلام سے ان کی بیوی کو پیدا فرمایا اور ان دونوں سے بہت سے مردوں اور عورتوں کو پیدا فرمایا۔ مخلص نالج ٹی وی کے دوستو، حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام کی تخلیق سے جو درس ہدایت ہمیں ملتا ہے اس کو ہم انشاءاللہ تعالی اپنی اگلی ویڈیو میں بیان کریں گے اور یہ بھی بیان کریں گے کہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو کتنے طریقوں سے پیدا فرمایا۔ معزز دوستو، اگر آپ نے ہمارا چینل مخلص نالج ٹی وی ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ہماری ویڈیوز کو لائک اور شیئر لازمی کیجیے گا۔